अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। मखसूस नशिस्तों पर अदालती फ़ैसले को लेकर दिखाई ये दे रहा है कि हुकूमत और अदलिया के माबैन जो कशमकश और तनाव की कैफियत है वो अब अगले मरहले में जा रही है, और फिर मामलात जो हैं वो किस तरफ जाते हैं ये तो आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि इस केस के हवाले से सूरत हाल जो है वो अदालती छुट्टियों के बाद जो है वो वाज़े होगी, क्योंकि अब हुकूमत जो है वो एक बिल के ज़रिए इलेक्शन एक्ट में तरमीम ला रही है, और ये तरमीम जो है ये वाज़ेह तौर पर उस टकराव में है जो 12 जुलाई को अदालत ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से फ़ैसला दिया था, और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को न सिर्फ ये कि पार्टी तस्लीम किया गया था बल्कि ये कहा गया था कि मखसूस नशिस्तें जो हैं वो उनको दी जानी चाहिए, और उसके अलावा उसके लिए एक टाइम फ्रेम भी दिया गया था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसने अदालती फ़ैसले पर अमल दरामद के हवाले से 41 आज़ाद अरकान के मामले पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। 39 का जो है वो उन्होंने PTI का मानते हुए नोटिफिकेशन किया, और ये बात कही सुप्रीम कोर्ट से ये सवाल किया गया है कि इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में तहरीक इंसाफ का कोई पार्टी स्ट्रक्चर नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बुनियादी ढांचे की अदम मौजूदगी में आज़ाद अरकान की पार्टी वाबस्तगी कौन कंफर्म करेगा, जबकि बैरिस्टर गौहर अली खान भी इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड में पार्टी के चेयरमैन नहीं हैं। ज़ाहिर है ये मामला अब आएगा। अब हुकूमत जो तरमीमी बिल ला रही है वो ज़ाहिर है जो दोनों मामलात तय पाई गई हैं उस फैसले में वो उसके बिल्कुल अपोजिट है। पहली तरमीम यह है कि किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का जो इकरारनामा है वो तब्दील नहीं किया जा सकेगा, और दूसरी तरमीम यह है कि जिस पार्टी ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को न दी हो उसे मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। अब ये सारी सूरत हाल जो है ये एक संजीदा हालात की तरफ बढ़ रही है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने फ़ैसले के अंदर बड़ी वाज़ेह है, और अब पार्लियामेंट के अंदर एक सादा बिल के ज़रिए जो है उस मामले को अनडू करने की कोशिश की जा रही है। क्या ये मामला जो है ये सस्टेनेबल है? क्या इस तरीके से जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया है उसके सामने बांधा जा सकता है? क्योंकि दिखाई यही दे रहा है कि हुकूमत किसी कीमत पर भी मखसूस नशिस्तें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने के लिए तैयार नहीं है। ये सूरत हाल जो है ये ना सिर्फ ये कि एक आइनी बहस भी है, एक आइनी मामला भी है, बल्कि इसके साथ साथ जो सियासी सूरत हाल है उसका भी दारोमदार बड़ी हद तक इस मामले के सेटल डाउन होने पर है। अगर तहरीक इंसाफ को सीटें मिल जाती हैं तो फिर ज़ाहिर है हुक्मरान इत्तेहाद के लिए पार्लियामान के अंदर एक मुश्किल पैदा होगी। दूसरी सूरत में क्या इस कशमकश के नतीजे में अदलिया जो है वो पीछे हटेगी? फ़िलवक्त दिखाई दे रहा है कि ऐसा मुमकिन नहीं है। तो फिर नतीजा क्या निकलेगा, इस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद है निहाल हाशमी साहब, मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा हैं और माहिर कानून भी हैं। हमारे साथ मौजूद हैं निसार खोड़ो साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं अहमद अवैस साहब, माहिर कानून हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। निहाल हाशमी साहब, इस बिल को लाने से ये बड़ा वाज़ेह हो चला है कि हुकूमत जो है वो अब एक तसादुम में जा रही है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ाहिर है इस वक्त छुट्टियों का मसला है, मामला जो है वो सितंबर तक जाएगा। उससे पहले आप क्या समझते हैं कि ये बिल वो ढाल फ्राहम करेगा कि जिसको लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसको मखसूस नशिस्तों से महरूम रखा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइन में और पार्लिमानी प्रैक्टिस और प्रोसीजर में ये कहीं पे नहीं लिखा है कि गवर्नमेंट कोई बिल इंट्रोड्यूस नहीं कर सकती और कब कर सकती है और कब नहीं कर सकती। तो ये इससे प्रिजम्पशन नहीं करना चाहिए कि गवर्नमेंट कोई तसादुम की तरफ जा रही है। एक ज़रूरत थी, एक नेसेसिटी है,
اور اس کو اگر ماضی کی گورنمنٹس نے محسوس نہیں کیا، جو ابہام ہے وہ دور نہیں ہوا، تو اگر یہ کام قومی اسمبلی یا پارلیمنٹ کرتی ہے تو اسے سب کو ویلکم کرنا چاہیے. کیونکہ دیکھیے، آئین سازی، قانون سازی نہ کسی جلسے کا کام ہے، نہ دھرنے کا کام ہے، نہ ٹاک شو میں، نہ عدالت کا کام ہے. عدالت کا کام اسے ڈیفائن کرنا تو ہو سکتا ہے، مگر آئین بنانا یہ پارلیمنٹ کا کام ہے. تو پارلیمنٹ اپنی جو فرائض ہے اس کو انجام دے رہی ہے. پارلیمنٹ کا کام ہی آئین سازی ہے. پارلیمنٹ کا کام حکومت بھی کرنا نہیں، حکومت تو ایگزیکٹو کرتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں اگر ایک اچھا اقدام کر رہی حکومت تو اسے اپریشیٹ کرنا چاہیے. جہاں تک رہ گیا جو عدالت میں حکومت گئی ہے یا جو فریق گئے ہیں، اور وہ چھٹیوں سے پہلے یا چھٹیوں کے بعد جب بھی اس کی سنوائی ہوگی تو پھر دیکھیں گے کہ اس کا رزلٹ کیا ہو رہا ہے. کیا ہوتا ہے. میں آتا ہوں نہال ہاشمی صاحب، ذرا اس کو تھوڑا اوپن کر لیں. نثار کھوڑو صاحب یہ فرمائیے گا کہ جو بات نہال ہاشمی صاحب کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے، فیصلہ آ گیا، اس پہ معترض ہیں کہ جی عدالت کا کام جو ہے وہ آئین کی تشریح کرنا ہے، آئین ری رائٹ کرنا نہیں ہے. ماضی میں بھی یہ ہوا، لیکن ایک عدالتی فیصلہ ہے، اس کو تسلیم کرنا بھی تو سب کا فرض ہے نا. یہ تو اب یہ جو بات ہے کہ اب اس کے سامنے ایک بند باندھا جائے، اس فیصلے کو پارلیمان کے اندر ایک سادہ بل کے ذریعے انڈو کرنے کی کوشش کی جائے، کیا یہ اس طریقے سے ممکن ہو سکتا ہے؟ ندیم صاحب، گزارش ہے کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا، آ گیا فیصلہ، کوئی مانے یا نہ مانے. کیا ایک منٹ جی حکومت نے کیا کیا؟ پراپر کام کیا کہ وہ ریویو پٹیشن میں گئے. ریویو پٹیشن بھی بند باندھنے کے برابر ہے، اور یہ حق دیا گیا ہے ہمیں کہ ریویو میں جا سکتے ہیں ہم. جوڈیشری نے کہا کہ ابھی ہمیں چھٹیاں ہیں، اس لیے 15 دن میں اس کی کارروائی نہیں شروع کی جا سکتی، یہ جا کے سپٹمبر میں شروع ہوگی. یہ تھا سپریم کورٹ کا جواب. ریویو کا حق ہم سے چھینا نہیں. ہم نے اعتراضات کیے کہ پی ٹی آئی تو فریق ہی نہیں تھی، اس کو کیسے ملی سیٹیں؟ اور پھر انہوں نے اجازت دے دی کہ 15 دن میں پارٹیاں بدلو. یہ سارے لوگ سنی اتحاد میں شامل ہوئے تھے، یقیناً ایفیڈیوٹ دیا ہوگا. اب ان کو کہہ رہے ہیں کہ فلو کراسنگ کرو اور دوسری جماعت میں جاؤ، اور وہ بھی 15 دن میں. ہم نے اعتراض کیے تھے، کورٹ کی طرف سے دیر ہوئی. پارلیمنٹ اپنی جگہ پہ موجود ہے. اس کنفیوژن کو اسٹریم لائن کرنے کے لیے کیا کورٹ ہم سے ہمارا حق چھین لے گی؟ ہمارا حق ہے قانون سازی کرنا. قانون سازی پیش ہوئی، ہم نے اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھیجی، وہاں ووٹنگ ہوئی، ہمارے مخالفت میں کم ووٹ آئے، جے یو آئی نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا، اور وہ کمیٹی سے وہ بل کی منظور ایک لحاظ سے آ گئی ہوگی. اب وہ باقاعدہ پیش ہوگا اسمبلی میں، ووٹنگ ہوگی، قانون سازی ہو جائے گی. ہم نے بند باندھنے کی کوشش نہیں کی. ٹھیک ہے، میں نثار کھوڑو صاحب آتا ہوں، کیونکہ اس کے اوپر ذرا شارٹ کمنٹس لے لیں. اب اس میں کامران مرتضیٰ صاحب، آپ لوگوں نے اس کمیٹی کے اندر اس سے ابسٹین کیا. اب صورتحال یہ ہے کہ کیا اس بل کے ذریعے ایک عدالتی فیصلہ جو ہے اس کو آپ روک سکتے ہیں؟ دیکھیے، اس کا تھوڑا سا میں اس کے شروع سے بات کر لیتا ہوں. جو فیصلے کی بات ہے، اس فیصلے سے ذاتی طور پہ میں اتفاق نہیں کرتا. گو کہ پارٹی نے جزوی طور پہ اس کو ایکسیپٹ کر لیا اور یہ بھی کہا کہ آپ ریویو نہیں فائل کریں گے. مگر جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے، ایک وکیل کے طور پہ، ایک کامران مرتضیٰ کے طور پہ، میرا خیال ہے یہ فیصلہ درست نہیں ہے، قانون کے مطابق نہیں ہے.
یہاں پہ غلط ہوا ہے. آپ کہیں کہ 11 ججز نے غلط کیا تو میں کہوں گا ہاں 11 ججز نے غلط کیا. جو فریق نہیں تھا اس کو جو ہے وہ ریلیف مل گئی ہے, اور پھر وہ قانون کی وائلیشن میں آپ نے 15 دن دے دیے ہیں, اور 15 دن میں جو ہے نا جنہوں نے فرض کر لیجئے ڈیکلیریشن دے دیا یا کسی پارٹی میں شامل ہو گئے تو ان کو بھی آپ نے اجازت دے دی. پہلے اس سے پہلے 63 والا وہ ججمنٹ آ گیا تھا, اس میں جو ہے نا کچھ اور باتیں تھیں, اس میں کچھ اور باتیں, تو یہاں تک تو ہمارا اتفاق نہیں ہے. دوسری طرف ہماری پی ٹی آئی سے بات چیت بھی چل رہی ہے, مگر بات چیت بھی جو ہے نا وہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا مسائل یہ ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی جو بانی چیئرمین پی ٹی آئی تھے انہوں نے جو ہے وہ ایک نئی بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ جی ہم وہ پنڈی والوں دوستوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. اب میں ادھر اس کمیٹی کو جو ہے نا کنوینر تو ہوں, اب میں اتنا بڑا وزن نہیں اٹھا سکتا کہ مولانا کے آئے بغیر وہ عمرے پہ ہیں, تو اس سے پہلے جو ہے نا ان کے ساتھ کسی جو ہے نا وہ بات چیت میں انوالو ہو جاؤں کہ پہلے کل ان کا کوئی اور سٹانس تھا, آج کوئی اور سٹانس ہے. ممکن ہے کہ وہ اس راستے پہ بہت آگے نکل جائیں, ممکن ہے وہ کسی اور راستے پہ ہوں, تو مولانا واپس آ جائیں. باقی یہ جو ہم نے ابسٹین کیا ہے یہ فیصلہ ہوگا, چیف ویب کا فیصلہ ہوگا, کیونکہ مولانا خود موجود نہیں ہے, یا جنرل سیکرٹری صاحب کا, حیدری صاحب کا فیصلہ ہوگا. اب ان سے پتہ کرنا پڑے گا کہ انہوں نے کیوں جو ہے وہ نہیں آئے اس میں کمیٹی میں, اور کس وجہ سے جو ہے نا وہ ابسٹین کیا ہے. ایبسٹین کیا. میں اس میں کامران مرتضیٰ صاحب جو میں جانتا تھا وہ میں نے شیئر کر دیا. ٹھیک ہے. اب اس میں احمد اویس صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ دیکھیں ایک موقف تو ہے, گئی تو سنی اتحاد کونسل تھی اور مل صاحب کچھ پی ٹی آئی کو گیا, اور پھر جب آپ یہ بھی کہہ دیں کہ آپ کو فلور کراسنگ کی اجازت ہے تو یہ آگے کا نقشہ کیا بنائے گا پھر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے کوئی آگے کا کوئی ڈفرنٹ نہیں بنے گا. مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اوپر بڑی لمبی آرگیومنٹس ہوئی ہیں اور ڈیٹیل آرگیومنٹس ہوئی ہیں, اور وہاں پہ ججز نے سوالات کیے, آپس میں کراس کوشچن بھی ہوتے رہے, اور پھر سوالات میں انہوں نے یہ بات فیصلے سے پہلے بھی یہ بات سامنے آئی کہ سپریم کورٹ کے لیے اور ان کے سامنے جو بڑا سوالیہ نشان ہے اور جس کو ریزالو کرنا انتہائی ضروری ہے کہ عوامی مینڈیٹ کیا تھا, اور کیا عوامی مینڈیٹ جو ہے وہ ہم اس کے مطابق جا رہے ہیں کہ جس پارٹی کو پاکستان کی قوم جو ہے وہ ووٹ ڈال رہی ہے اس پارٹی کو آپ پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے, اور اس کے جو ریپرکشنس آگے آئے. اس کے پیش نظر انہوں نے یہ بتایا کہ یہ کیونکہ پارٹی مینڈیٹ جو تھا, عوام کا مینڈیٹ جو تھا وہ اس پارٹی کے لیے نہیں. آپ احمد اویس صاحب یہ نہیں سمجھتے کہ یہ ایک سیاسی بات تھی, یہ قانونی بات نہیں تھی, اس پہ تو بحث ہی نہیں ہو رہی تھی. بحث تو یہ ہو رہی تھی کہ مخصوص نشستیں ملنی چاہیے کہ نہیں. یہ دیکھیے نا, یہ سیاسی بات نہیں ہے, یہ سیاسی بات نہیں ہے, یہ تو سبسٹانشل جسٹس کی بات ہے کہ آپ نے ٹیکنیکلٹیز کہتے ہیں کہ جسٹس cannot be sacrificed on the altar of technicalities. آپ جو ہے انصاف کو وہ بھیٹ نہیں چڑھا سکتے ٹیکنیکلٹیز کا, صرف اسی بنیاد کے اوپر. دیکھنا یہ ہے کہ عوام جس میں اتنی بڑی پرسنٹیج جو ہے پاکستان کی قوم کے اندر جو جس میں لٹریسی ریٹ بہت ڈاؤن ہے, اس کے باوجود پارٹی کا ٹکٹ ان کا سمبل لے لیا, آپ نے پارٹی کو پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ ریکگنائز کرنے سے گریز کر دیا, ختم کر دیا. اس کے باوجود لوگوں نے ووٹ دیا. میں آتا ہوں, مجھے ایک بریک لینا پڑ رہا ہے. ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے, وقت ہوا ایک مختصر سے کمرشل بریک کا, ملتے ہیں اس وقفے کے بعد. کم بیک. اب اس میں کامران مرتضیٰ صاحب میں آپ سے یہاں سے شروع کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ پھر اس پہ نہال ہاشمی صاحب اور نثار کھوڑو صاحب بات کر سکیں. یہ فرمائیے گا کہ ایک سادہ بل کے ذریعے قانون سازی جو ہے وہ سسٹین کر پائے گی اگر چیلنج ہوتی ہے سپریم کورٹ میں, اور ہوگی یہ جو سارا فیصلہ ہے اس کی روشنی میں معاملہ جائے گا؟ نہیں سسٹین کر پائے گی. آپ کسی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے ذریعے تو انڈو کر سکتے ہیں کسی بھی فیصلے کو, وہ بھی جو ہے نا وہ اب ڈیولپ ہو رہا ہے یہاں پہ. لا شاید آپ سمجھے کہ ڈیولپ ہو رہا ہے, مگر اس سے پہلے اس کی بھی نظیریں نہیں تھیں. مگر ایٹ دی موسٹ جو میرا اپنا ویو ہے ایک وکیل کے طور پہ, ممکن ہے باقی دوست اس سے ایگری نہ کریں,
یا لیگل فرٹرنیٹی اس سے ایگری نہ کرے، مگر میرا کہنا یہ ہے کہ کسی عام قانون کے ذریعے اس کو کسی بھی ججمنٹ کو سپریم کورٹ کی انڈو نہیں کر سکتے سوائے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے۔ اس میں کامران مرتضیٰ صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ کیا یہ اکٹھا کیس بھی سنا جائے گا، ریویو بھی گیا ہوا ہے، ریویو کی حیثیت کیا رہ جائے گی؟ کیونکہ دکھائی یہ دیتا ہے کہ یہ معاملہ اس وقت تک لیت و لال سے چلے گا اسی طرح۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو جو 3 ممبر کمیٹی تھی ان کی میں آتا ہوں اس میں احمد عویس صاحب آپ بھی ذرا ان پٹ لے لیا جائے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اکٹھا ہوگا معاملہ؟ دیکھیں ریویو پٹیشن جو ہے وہ تو اکٹھی ہوگی، لیکن ابھی اصل میں اس کے اوپر جو بڑی سیر حاصل ڈسکشن جو ہے وہ ابھی مناسب اس وجہ سے نہیں ہے کہ ڈیٹیل ججمنٹ ابھی نہیں آئی۔ وہ ریزن انہوں نے دیے ہوں گے، اس ڈیٹیل ججمنٹ میں آئیں گے وہ ریزن کہ جس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے، اور اس میں آرٹیکل 187 جو ہے کانسٹیٹیوشن کا اس کو کیسے اپلائی کیا ہے اور اس کا ریشنل کیا تھا، اور اس کے پیچھے وہ ساری ڈیٹیلز جو ہیں جب تک وہ سامنے نہیں آتی ہیں تو ہماری یہ ایکسرسائز جو اس وقت ہم ایک ہوا میں تیر چلا رہے ہیں اور اپنی سوچ کے مطابق ہم اپنی بحث کو آگے بڑھا رہے ہیں، وہ جب تک ججمنٹ سامنے ہمارے نہیں ہے۔ تو ویسے یہ ہے بات کہ جب یہ معاملہ آئے گا تو ریویو پٹیشن جو ہے ان کے ساتھ ہی کوئی میٹر جو ہے، اور آئی ایم شیور کہ اگر الیکشن کمیشن نے یہ کچھ اعتراضات لگائے ہیں، کچھ وہ نہیں بھی کیے ہیں، تو وہ میٹر ساتھ ہی کنسیڈر ہوگا، سنا جائے گا، اور اگر کوئی کنٹیمپٹ کا میٹر ہے تو وہ کنٹیمپٹ پٹیشن بھی آئے گی، وہ الیکشن یہ چھٹیوں کے بعد ہی آئے گی۔ اچھا اب نہال ہاشمی صاحب چونکہ آپ بھی لائر ہیں، 2 وکلا کی آپ نے بات سن لی ہے، اگر آپ یہ 1 مہینے تک سٹیٹس کو چل سکتا ہے، ظاہر ہے جیسی عدالتی چھٹیاں ختم ہوں گی تو یہ معاملات جو ہیں پھر وہ اختیار کریں گے ایک رخ، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو سمپل بل ہے یہ سپریم کورٹ کے سامنے ٹھہر پائے گا جس کے بینچ نے اتنا واضح فیصلہ دیا ہو؟ جی 100% ٹھہرے گا۔ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بار بار ہم نے عدالتی نظام سے کانسٹیٹیوشن کو ریرائٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اگر ہم عاملوں کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ آپ کانسٹیٹیوشن کو ایبینس میں ڈالتے ہیں تو آپ پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے، یہ آرٹیکل 6 پھر بڑا مشکل ہو جائے گا دوسروں کے لیے بھی جب آپ کانسٹیٹیوشن کو ریرائٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس سے پہلے بندیال صاحب نے کے دور میں کانسٹیٹیوشن کو ریرائٹ کرنے کی کوشش کی گئی، اور ایک بنیادی چیز ہے، میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا کہ لوگوں نے کس کو ووٹ دیا، لوگوں نے آزاد لوگوں کو ووٹ دیا تھا، اور جو کھوڑو صاحب نے کہا کہ پھر لوگ حلف کو بے ایمانی نہ کریں، حلف ایک بہت مقدس چیز ہوتا ہے، یہ اللہ کے نام پہ حلف لیا جاتا ہے۔ جب حلف لے لیتے ہیں کہ اب ہم حلف لے رہے ہیں اور ہم ایفیڈیوٹ سبمٹ کر رہے ہیں کہ ہم سنی اتحاد کاؤنسل کے ممبر ہیں، اور اوور نائٹ آپ اس حلف کو ڈیفائی کر کے کہتے ہیں نہیں جی اب ہم اس کے ممبر نہیں ہیں، تو اب ہم جا رہے کسی اور پارٹی میں، تو آپ بریک کرتے ہیں بہت سارے رولز کو۔ اب رہ گیا بل کے بارے میں، سمپل بل، جناب بل سمپل نہیں ہوتا ہے، جو بل کو پارلیمنٹ پاس کرے وہ قانون کی شکل اختیار کر جاتا ہے، اور قانون جو ہے وہ سپریم کورٹ یا کسی بھی کورٹ کے تشریح سے کہیں زیادہ مؤثر اور مضبوط ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ بات آپ کے آئین میں لکھا ہوا ہے، اور اس بات کی بارہا تشریح کر چکے ہیں ہمارے بہت سارے معزز جج صاحبان کہ جو پارلیمنٹ کی طرف سے قانون سازی کی جاتی ہے، بل پاس کیا جاتا ہے، وہ اوپر ہے سپریم کورٹ کے یا کسی بھی کورٹ کے کسی بھی ججمنٹ سے، آرڈر سے۔ ٹھیک ہے، اس میں آتا ہوں نہال صاحب، اس میں اب یہ فرمائیے گا نثار کھوڑو صاحب کہ فیصلہ تو فیصلہ ہے، آپ کہتے رہے ری رائٹ آئین کیا گیا ہے، آپ قانون بھی لے آئیں، لیکن ایک فیصلہ ہے جو سپریم کورٹ سے آیا ہے، اور ماضی میں فیصلے تسلیم ہوئے ہیں، وہ چاہے جس نوعیت کے بھی ہوئے ہیں، آپ کا پرائم منسٹر گھر چلا گیا تھا، تو یہ بھی اسی نوعیت کا ایک فیصلہ ہے۔ دیکھیں جناب،
सुप्रीम कोर्ट को हमने कुछ हिदायत भी बनाई, जिसमें प्रोसीजर वाला जो था कि जी एक कमेटी होगी जो बेंच बनाने में एडवाइस देगी एक दूसरे को। ये भी तो असेंबली ने पास किया था ना, उसके लिए कोई आईनी तरामीम की बात नहीं थी, और कोर्ट ने वो हमारा वो प्रोसीजर प्रैक्टिस माना है। फिर उसने कहा है कि रिव्यू में वही जज नहीं बैठेंगे, वकील भी चेंज हो सकते हैं। हमने वही किया कि जी हमें रिव्यू जाना है, रिव्यू में जाना है, जिसके लिए देर हो रही है। फिर कौमी असेंबली ने इलेक्शन एक्ट में तरमीम की है, आइन में तरमीम नहीं की। तो इलेक्शन एक्ट में तरमीमें तो होती हैं। इलेक्शन एक्ट जब बना तो सारी पार्टियां इकट्ठे थीं। अगर कोई कंफ्यूजन हो गई तो उसको हमने सीधा करने की कोशिश की है, तो हमने गैर आईनी काम तो नहीं किया। तो इलेक्शन एक्ट में तरमीम है। इलेक्शन कमीशन इलेक्शन एक्ट पर तामील करने का पाबंद है। इलेक्शन कमीशन को हमने भेजा ना, वो फैसला करेगी एक नई सूरत हाल में। हां, हमने तरमीम कर दी, लेकिन यह बहुत बड़ा नेशनल इशू था, आईनी इशू था, फ्लोर क्रॉसिंग का मसला था। उसके लिए 3 महीने के बाद डेट क्यों मिले? क्यों छुट्टियों का बहाना किया जाए? जब असेंबली को डिसॉल्व किया था इमरान खान ने, तो 12 बजे भी आके तो सुप्रीम कोर्ट ने जवाब दिया था ना, और उसको रद्द किया था। तो अब मैं कह रहा हूं कि इतना बड़ा मसला, जो पार्टी खड़ी ही नहीं हुई इलेक्शन में, उसको घर बैठे बैठाए 40 लोग मिल जाएं, ये आईनी बुहरान नहीं है। ठीक है, मैं आता हूं निसार खोड़ो साहब। अब कामरान मुर्तज़ा साहब, आपकी उस वक्त आवाज़ सिग्नल का इशू हो गया था। ये फरमाइएगा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल बनाया, ठीक है, अब 2-1 की अक्सरियत से ही ये फैसला हुआ कि जी सितंबर छुट्टियों के बाद जो है वो सुना जाएगा। अब ये जो मामला है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी पहुंचा हुआ है, वो कह रहे हैं कि असेंबली का काम जो है वो कानून साजी करना है, और ये इसी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो है उसकी उस चीज़ को तो अडॉप्ट कर लिया, तो इसको क्यों नहीं मानेंगे? देखिए, जजमेंट जो है ना, वो जजमेंट की अगर बात कर रहे हैं तो वो जजमेंट किसी आम कानून साजी के तहत जो है ना अनडू नहीं हो सकता। ये मेरा ओपिनियन है, दोस्त उससे इत्तफाक करें या न करें। तो वो उसमें जो है वो लिखा हुआ था, कानून की बात आम कानून की लिखी हुई, प्रोविजन निकालें, उसको दोबारा देखें, तो उसमें जो है ना वो कर सकते थे। वो आम लेजिस्लेशन जो है वो परमिजेबल थी, वो जो रिलेटेड जो प्रोविजन बात हो गई, तस्लीम किया। यहाँ पे मेरा ख्याल है ऐसा नहीं होगा, ना तो फिर हम हर रोज़ जो है ना हुकूमत की मंशा के मुताबिक फैसले जो है जहाँ पे भी होंगे वो अंडू होते रहेंगे, तो ये बात जो है वो लॉजिक को अपील भी नहीं करती है। गो कि इस बात के बावजूद, मतलब ये तो एक प्रिंसिपल बात हो गई ना, मगर इसके बावजूद मेरा कहना यह है कि मैं फ़ैसले से ज़ाती तौर पे इख्तलाफ रखता हूँ। मैं नहीं समझता कि जो है जो उसमें कुछ बातें ऐसी हैं कि वो हो सके। अब वो रिव्यू करते हैं या नहीं करते, फैसला यही बरकरार रखते या नहीं रखते। बहरहाल मैं भी अपना ओपिनियन उस पर कायम हूँ और उस पर रखने का हकदार भी हूँ। अच्छा, इसमें अब अहमद उवैस साहब ये फरमाइएगा कि देखें, जो निसार खोड़ो साहब बात कर रहे हैं, जो निहाल हाशमी साहब बात कर रहे हैं, टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर बात कर रहे हैं, सियासी तौर के ऊपर यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट पड़ा है, लेकिन जो एक कागज़ के ऊपर लिखी हुई चीज़ है वो सियासी चीज़ से बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो फिर उसको आप कैसे देखते हैं कि ये मामला जो है या पार्लियामान की जो कानून साजी है ये अंडू हो जाएगी? देखिए, निहाल हाशमी साहब और खोड़ू साहब ने उसका बिल्कुल
है कि तो ऐसा महसूस होता है कि को बगैर स्टडी किए उसके रेलेवेंट आर्टिकल जो हैं और उसको जो पाकिस्तान के आइन का जो कॉम्प्रिहेंशन है ना कि आइन होता क्या है और उसका फंक्शन कैसे किया जाता है, वो स्टेट के अफेयर्स को रन करने के लिए आइन की अहमियत क्या है, ऐसा लगता है कि इस वक्त वो इस अदराक से मुबर्रा होकर ये गुफ्तगू कर रहे हैं सिर्फ अपनी पार्टी लाइन को सेव करने के लिए। अदरवाइज बात बड़ी वाज़ेह है कि अगर ऐसे, जैसे मैं इत्तफाक करता हूँ इस वक्त कामरान मुर्तज़ा साहब से, कि अगर इस तरीके से ही आप चलने लगे तो फिर तो निज़ाम ही ख़त्म हो जाएगा ना। फिर तो सुप्रीम, जब एक गवर्नमेंट बैठी हुई है तो गवर्नमेंट ज़ाहिर मेजॉरिटी गवर्नमेंट होती है ना, मेजॉरिटी पार्टी उसकी बन जाती है, वो कोलिशन की शक्ल में है या अकेली पार्टी की शक्ल में है। उसकी जब मेजॉरिटी पार्लियामेंट में होती है तो हुकूमत बनती है। अब जब पार्टी हुकूमत बनती है और लेजिस्लेशन के लिए तो सिंपल मेजॉरिटी चाहिए, सवाए इसके कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो तो वहाँ 2/3 चाहिए होता है। तो सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला करे और आप सिंपल मेजॉरिटी से उसको स्ट्राइक डाउन कर दें तो ये निज़ाम चलेगा कि निज़ाम तबाह हो जाएगा? भी ऐसा हो नहीं सकता। ये तो उसके तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो निज़ाम। ये जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाता है तो ये फैसला लास्ट, इसको कोई अनडू नहीं कर सकता इस तरीके से। इट अगेन नीड्स अ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, उसके लिए एक निज़ाम है। ये तो एक आप फिर दूसरी बात ये है कि आप जब कानून साजी करते हैं, अगर उसमें ये नज़र आए कि ये इवेंट स्पेशल, ये जो है इसमें कंसिडरेशन जो है वो किसी स्पेशलाइज अंदाज में है कि कोई ऐसा इवेंट है, उसकी पेश नज़र आप ये तो अमेंडमेंट या साजी कर रहे हैं, या आप कोई पर्सनल स्पेसिफिक है या पर्सनल स्पेसिफिक या इवेंट स्पेसिफिक, तो ये दोनों जो हैं इसमें वो बोनाफाइड्स ख़त्म हो जाती हैं जो लेजिस्लेशन के लिए ज़रूरी है। अगर दूसरे एस्पेक्ट से भी, और दूसरी बात यह कि री राइट वाली बात ये बार बार कर रहे हैं, तो री राइट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो ना इख्तियार है अदलिया का, ना अदलिया ने किया है। अगर इनका ख्याल था कि कोई जजमेंट री राइट जो है वो उसको इट अमाउंट टू री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, तो उसके खिलाफ इनको रिव्यू में जाना चाहिए था, उसको अंडू करवाते। अगर सुप्रीम कोर्ट समझते री राइट हुई, इट वुड हैव बीन डन इट, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो फिर ये बात करनी जो है ये बिला जवाज़ है। मुझे एक ब्रेक लेना पड़ रहा है। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी है, वक्त हुआ एक मुख्तसर से कमर्शियल ब्रेक का। मिलते हैं इस वक्फे के बाद। वेलकम बैक। अब निहाल हाशमी साहब ये फरमाइएगा कि फ़ैसला तो आ चुका और ज़ाहिर है बिल भी आप लेकर आ चुके, कमेटी से उसकी मंजूरी हो गई, अब वो आगे पार्लियामेंट से भी हो जाएगा, तो ये तो फ़ैसले और बिल आपस में मुतसादिम हैं। तो क्या ये अदलिया और हुकूमत को भी उस तरफ लेकर जाएगा? कतई नहीं लेके जाएगा। देखिए जी, बात सारी है, ना हम पार्टी लाइन पे बात करते हैं, ना मैं किसी और लाइन पे। मैं समझता हूँ मैं एक ही लाइन पे बात करता हूँ, कॉन्स्टिट्यूशनल लाइन पे। और हम ये समझते हैं कि डेमोक्रेटिक लाइन पे हमें एज ए सियासी वर्कर बात करनी चाहिए। डेमोक्रेसी इज द पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल। मगर अब ऐसा लग रहा है कि डेमोक्रेसी को रिडिफाइन करने की कोशिश अगर किया जाए, जैसे फिर मैं खोड़ो साहब का जिक्र करूंगा, उन्होंने कहा कि एक पार्टी इलेक्शन तो लड़ी नहीं है और उसको आप 39 सीट्स दे रहे हैं तोहफे के तौर पे, तो फिर ये तो बड़ी ज्यादती होगी। जो देखिए, एविडेंस सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, जो आपको नजर आता है उसके ऊपर आप बात करें। मैं ये समझता हूँ जो फाइनलिटी होती है, इवन कभी कोई चीज नहीं जीतता है जो सच होता है। मेरिट जीतता है, डेमोक्रेसी जीतती है, और डेमोक्रेसी की नुमाइंदगी पार्लियामेंट करती है, और पार्लियामेंट की नुमाइंदगी जो है उसके मुंतखब नुमाइंदे करते हैं। तो हम सबसे बड़े आईनी इदारा हैं, हम सबसे बड़े आइनसाज हैं, और इससे बड़ा पाकिस्तान में अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा कोई भी नहीं है जो इस तरह के फैसले करे। अवाम के हुकूक के लिए भी फैसले हम करते हैं, मगर बदकिस्मती से हमारे यहाँ हर इदारा चाहता है कि वो अवामी फैसले करना शुरू से मुमकिनात नहीं हो कि हम कहीं भी किसी से तसादुम नहीं करेंगे। हम जो आइन और कानून कहते हैं हम उसके मुताबिक चलेंगे, उसकी हम पामाली कभी भी नहीं करेंगे। नहीं, वो तो निहाल हाशमी साहब नज़र आ रहा है ना कि आप बिल ले आए हैं, उनका फैसला है, और फैसला वो कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने अमल दरामद तो करवाना है, तो फिर आपका बिल की क्या हैसियत होगी?
देखिए अमल दरामद तो ऐसे भी हुआ है ना सुप्रीम कोर्ट में कि रूल ऑफ नेसेसिटी के ऊपर जब हमने फैसले किए तो फिर क्या हुआ, आपने देखा होगा ना फिर क्या होता है मुल्क में। अगर कोई गलत फैसले पे इम्प्लीमेंटेशन की कोशिश की जाती है तो उसकी कीमत कौम को अदा करनी पड़ती है, रियासत को अदा करनी पड़ती है, उन चंद अशखास को नहीं करनी पड़ती है। तो मैं ये समझता हूँ कि सबसे ज्यादा जो विजडम वाली जगह है और अवाम की जो विजडम है वो सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट है, और पार्लियामेंट अगर एक फैसला करती है तो वो हर चीज को सोच समझ के करती है, वहां पे किसी एक पार्टी की नुमाइंदगी नहीं होती है। इसमें कामरान मुर्तज़ा साहब एक और चीज़ है कि 41 अरकान जो इलेक्शन कमीशन में गए और उन्होंने जाके अपनी पार्टी वाबस्ती की दस्तावेज़ जमा कराए, उन्होंने कहा जी कि हमारी वाबस्ती की जो तस्दीक है वो पार्टी करेगी। अब इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को लिख दिया है कि जी इस पार्टी का तो कोई स्ट्रक्चर ही नहीं है और जो उसका ढांचा है उसकी अदम मौजूदगी में किसको माना जाए। तो आपको इस आर्गूमेंट में जान दिखाई देती है कि ये टाइम ही ज़ाया करने के मुतरादिफ है? देखिए उसमें ऐसा है कि इनके ऊपर पीटीआई के ऊपर एक जो शेर जो सादिक के कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन कुछ सानो मरंदा शौक भी सी। हाँ जी। तो ये सारा कुछ जो है वो कुछ इनका अपना करदा भी है, यकीनन ना करदा भी होगा, मगर करदा भी बहुत कुछ है। और वो करदे की वजह से जो है ना यहाँ तक ये मामला पहुँचे हैं। गलत एडवाइस, गलत समत में रवाना इलेक्शन जो है ना, हमारा भी चल रहा है इलेक्शन, अगर वो उसके इलेक्शन के लिए जो है वो हमको जो है वो पसीने निकल रहे हैं। और ये इलेक्शन करवा लेते, तरीके से करवा लेते, उसको ठीक कर लेते, तो कोई चैलेंज भी दरपेश नहीं था। नीचे के ओहदों पे चैलेंज दरपेश होता है, जो पार्टी को हेड कर रहा होता है उस पे चैलेंज ही दरपेश नहीं होता। तो मतलब बहुत सारी तकलीफें जो है ना वो खुद इन्होंने वो की हैं। मेरे पास चूँकि टाइम थोड़ा रह गया, अहमद अवैस साहब फिर वाइंड अप करवाएंगे खोड़ो साहब से। ये फरमाइएगा कि कामरान मुर्तज़ा साहब कह रहे हैं कि कुछ सानू भी मरंदा शौक सी, और ये बड़ी ज़ुबान ज़द आम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जितना वकीलों ने मरवाया है वो खुद शायद इतना ना मरते। नहीं, मेरे ख्याल में मुकल्ला नहीं, लेकिन ये बात जो है इन्होंने की है, देखें उसमें कोई सदाकत जरूर होगी उसमें, और ऐसी अचंभा की बात भी नहीं है। इंसान जो है बहुत सारी गलतियां भी होती हैं, बहुत सारी गलतियां भी होती हैं, बहुत सारे इंसान जो है जगह जगह से अपनी गलती से भी सीखता है और बेहतर सीखता है, और अपने यही एक्सपीरियंस इसी तरह से गेन होता है। ये होती रहती है, हर ये किसी एक से ये मखसूस नहीं है, ये बात जो है हर शख्स के साथ ऐसा होता है। इसलिए ये जो आज के हालात हैं इसकी बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी तो उस वक्त आएगी कि जिस वक्त हम कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर अमल करना शुरू करेंगे, क्योंकि एक तरफ आप कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन रीराइट हो रहा है जो गलत है, और एक तरफ कॉन्स्टिट्यूशन डिफाई किया गया ओपनली। पीडीएम की हुकूमत ने जिस तरीके से ओपन वो सबसे बड़ी खतरनाक सूरत हाल थी, और उसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट का साथ देना पाकिस्तान के आइन को डिफाई करने के लिए, ये बड़ा ही खतरनाक खेल था। लेकिन अब मुसीबत ये है ना कि नहीं, आप अहमद अवैस साहब मुसीबत पर वक्त नहीं है, मुसीबत ये है कि आप दवाई भी आप उधर से ही मांग रहे हैं। नहीं मांग नहीं रहे हैं, वो तो एक गुफ्तगू करने के लिए, एक बातचीत करने के लिए किसी से सिचुएशन के ऊपर, वो कोई ऐसी बात नहीं है। चलें ठीक है। निसार खोड़ो साहब, आपको इस सारी सूरत हाल किधर एंड होती हुई दिखाई दे रही है? मैं सिंपल टर्म्स में कह रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट का फैसला फाइनल तब माना जाएगा जब रिव्यू पिटीशन पे फैसला होगा। जब रिव्यू उन्होंने अलाउ किया है, जब सितंबर में कहा है कि उनकी सुनाई देगी, तो तब तक मैं इस फैसले को फाइनल क्यों मानूं? और असेंबली को कानून का हक है, कानून बनाने का हक है, उन्होंने बनाया अपने एक्ट में। यह फैसला फाइनल नहीं है क्योंकि रिव्यू का हक है हमें, कानून तो फाइनली कहता है, माना है कि रिव्यू होगा। अच्छा, तभी तो उन्होंने डिटेल जजमेंट भी नहीं दी, और रिव्यू का इंतजार हमें भी है, उनको भी है। ठीक है, चीज को ठीक है। बहुत शुक्रिया, मेरे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। बहुत शुक्रिया निसार खोड़ो साहब, बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब, बहुत शुक्रिया निहाल हाशमी साहब, बहुत शुक्रिया अहमद अवैस साहब। नाज़रीन, आपने हमारे पैनल के शुरका की गुफ्तगू सुनी। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।